नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि जिस शख्स के साथ अल्लाह ताला भलाई का इरादा करे और उसे दीन की समझ अनायत फरमा देता है, और मैं तो महज तकसीम करने वाला हूँ, देने वाला तो अल्लाह ही है, और ये उम्मत हमेशा अल्लाह के हुक्म पर कायम रहेगी, और जो शख्स इनकी मुखालफत करेगा इन्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा यहाँ तक कि अल्लाह का हुक्म क़यामत आ जाए और ये आलम फना हो जाए। So first we check Noon Sakin and Tanween sign. How many rules? Noon Sakin and Tanween sign have 4 rules. First is har, second idgham, third iqlab, and fourth ikhfa. Okay, how many haraf in izharul? Izharul has 6 haraf. 6 हरफ जो हरूफ हल्की कहलाते हैं, हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा। ये 6 हरूफ हल्की हैं जो कि हम इज़हार रूल में देखेंगे कि ये हरफ इज़हार रूल में है। और अगर नून साकिन और तनवीन साइन के बाद इन हरफ में से कोई एक भी हो, इफ़ देयर इज़ एनी वन हरफ after noon sakin and tanween sign you find next, so you didn't pronounce gunna, यानी कि आपने उस वर्ड को क्लियर प्रोनाउंस करना है, आपने गुन्ना नहीं करना। जहाँ पे भी आपको नून साकिन और तनवीन साइन के बाद अगर नेक्स्ट हरफ हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा में से कोई भी हरफ नज़र आ जाए तो आपने वहाँ पे गुन्ना करके नहीं पढ़ना, आपने उस वर्ड को क्लियर पढ़ना है। तो सबसे पहले हमने याद करना है इज़हार यूल के हरूफ को। इज़हार यूल है 6 हरफ, हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा। ये हरूफ थ्रॉट यानी कि हरूफ हल्की भी कहलाते हैं, और इन्हें हम हलक के हमज़ा हा बॉटम पार्ट ऑफ द थ्रॉट, आइन हा मिडल पार्ट ऑफ द थ्रॉट, गैन खा अपर पार्ट ऑफ द थ्रॉट से प्रोनाउंस करते हैं। और जब हम नून साकिन और तनवीन साइन के बाद इन हरूफ को देखेंगे सो वी प्रोनाउंस्ड क्लियर। अब आपका जो आज का सबक है ओनली हरूफ इज़हार है। हरूफ इज़हार 6 हैं, वंस अगेन हरूफ इज़हार 6 हैं, हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा। जब आफ्टर नून साकिन एंड तनवीन साइन के बाद अगला हरफ नेक्स्ट हरफ अपेयर any of these haraf, so we pronounced clearly, we read clearly, we didn't pronounce gunna. This is very easy way you know that izhar harul haraf and how you pronounced them. ये देखें, इस लाइन में देखें, इस लाइन में है आइन दाल ज़बर अद, नून दो ज़ेर निन, अद निन, एंड नेक्स्ट हरफ स्टार्ट विद आइन। आइन शीन ज़बर अश, रा दो ज़ेर रिन, अशरिन। अब हमने दोनों वर्ड को एक ही सांस में पढ़ा, तो कैसे पढ़ेंगे? बग़ैर गुन्ने के पढ़ेंगे, यहाँ पे कोई गुन्ना नहीं करेंगे और दोनों को क्लियर प्रोनाउंस करेंगे, यानी कि नून साकिन और तनवीन साइन को क्लियर प्रोनाउंस करना है। आदनिन अशरिन, आदनिन अशरिन। गुन्ना क्यों नहीं हमने किया? क्योंकि नेक्स्ट वर्ड स्टार्ट विद आइन, सो आइन इज हरूफ इजहार, so that's why we pronounce clear, so that's why we pronounce the mean sign clear, didn't pronounce any gunna here. So ain dal zabar ad, नून दो ज़ेर निन, अद निन। यहाँ पे एकोइंग साउंड भी हम प्रोनाउंस कर रहे हैं दाल को, हरूफ कलकला भी है, यानी कि इस वर्ड में दाल साकिन होने की वजह से हमने कलकला प्रोनाउंस किया। और अब तनवीन साइन के बाद हमें नेक्स्ट हरफ आइन नज़र आ रहा है, तनवीन साइन के बाद नेक्स्ट हरफ आइन नज़र आ रहा है। तो हमने ये भी देखना है कि यहाँ पे ये रूल कौन सा बन रहा है। यहाँ पे ये रूल बन रहा है इज़हार। After nun sakin and tanween sign, if we find the next harf ain, so that's mean there is izhar rule apply, so we pronounced
we pronounced noon sakin and tanween sign clearly. Adnin, ashrin, ain, sheen zabar ash, ra, do zerrin. Ashrin, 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 ain, swad zabar as, fa, do zerfin, asfin, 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 غين را زبر غر قاف دو زبر قن غرقا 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 غين لام پیش غل با دو زبر بن غلبن غلبن غلبا اخفا کی صورت میں دو زبر چینج ود الف مدہ سو وی پروناؤنس غلبا غلبا. نیکسٹ لائن یہاں پہ اس ساری لائن میں اگر ہم اس ساری لائن کو چیک کریں تو یہاں پہ ساری لائن کے اگلے ورڈ عین سے شروع ہو رہا ہے، یہ بھی عین سے شروع ہو رہا ہے، یہ غین سے شروع ہو رہا ہے، یہ بھی غین سے شروع ہو رہا ہے، یعنی کہ ہر تنوین سائن کے بعد نیکسٹ حرف اظہار کا ہے. تو یہاں پہ تمام اظہار اپلائی ہو رہے ہیں. اگر ہم ان کو ایک ہی سانس میں اکٹھا ایز اے ریسائٹیشن ٹیون میں پڑھیں تو ہم نے کلیئر وائز کے ساتھ پڑھنا ہے. ریڈ کلیئرلی ایوری تھنگ ان اظہار رول. If we find after noon sakin and tanween sign next حرف حمزہ ہا عین ہا غین خا تو ہم کلیئر ادا کریں گے نون ساکن اور تنوین سائن کو. فا صاد زبر فس، فا صاد زبر فس، لام دو پیش لن، فصلن فصلن فصلن، قاف دال زبر قد، ہا دو زبر ہن، قدحن قدحن قدحن، قاف دوا زبر قد، با دو زبر بن، قدبن قدبن قدبن، کاف حمزہ زبر کا، کاف حمزہ زبر کا، سین دو زبر سن، کا سن کا سن کا سن، کاف دال زبر قد، کاف دال زبر قد، ہا دو زبر ہن، قدحن قدحن قدحن. اور اخفا کی صورت میں if the next is stopping sign and we stopped here so we pronounce قدحا قدحا قدحا، دو زبر چینج with الف مدہ. یہ پوری لائن میں کون سا ریول بن رہا ہے. یہاں پہ فاس تنوین سائن ہے، فصل لام تنوین سائن کے سے ختم ہو رہا ہے اور دا نیکسٹ ورڈ اسٹارٹ وتھ قاف. سو قاف از حروف اخفا، حروف اخفا ہے قاف. تو ہم نے یہاں پہ کیسے پڑھنا ہے؟ اگر دو ورڈز کو ہم اکٹھا پڑھیں گے ایک ہی سانس میں تو وی پروناؤنس دا بوتھ ورڈ ود غنہ، اخفا غنہ، یعنی کہ ہائڈ کر کے ہم نے پڑھنا ہے. اور یہاں پہ اگین دیکھیں نیکسٹ آفٹر قدحن دا نیکسٹ ورڈ اسٹارٹ وتھ قاف، اگین قاف. آفٹر قدبن دا نیکسٹ ورڈ کاف سے اسٹارٹ ہو رہا ہے، نیکسٹ ورڈ کاف سے اسٹارٹ ہو رہا ہے. اور اگر ہم اس فل لائن کو ایک سانس میں ریسائٹیشن ٹیون میں پڑھیں تو ہم یہاں پہ غنہ کر کے پڑھیں گے. لسن ٹو می، بی کیئرفلی اینڈ دین پروناؤنس، پریکٹس اگین اینڈ اگین، انشاءاللہ یو گونا بی ڈو اٹ. فصل قدحا قدبا كأسا قدحا. Once again فصل قدحا قدبا كأسا قدحا. تو اس ترتیب سے اگر آپ ان تمام لائنز کو یاد کریں گے تو آپ کو ہر لائن میں یہ بھی پتہ چلے گا کہ ریول کون سا بن رہا ہے. آپ کا سب سے پہلا جو ٹاسک ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے ان حروف کو یاد کرنا ہے جو اظہار ریول میں ہیں اور ان حروف کو یاد کرنا ہے جو اخفا ریول میں ہیں. اظہار ریول اگر نون ساکن اور تنوین سائن کے بعد آتا ہے تو ہم نے کلیئر پڑھنا ہے، اور اخفا اگر نون ساکن اور تنوین سائن کے بعد اخفا لیٹرز آتے ہیں تو ہم نے وہاں پہ غنہ پروناؤنس کرنا ہے، اور غنہ ہائڈ کر کے کرنا ہے. اخفا کا مطلب ہے چھپانا. تو
تو اخفا میں ہم چھپا کے پڑھیں گے۔ ہم اپنے سبق اختتام کرتے ہیں، ہمارا سیکنڈ پارٹ ختم ہوا۔ انشاءاللہ ہم اگلے اپنے سبق میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔